बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की अल्लाह पाक से पहली मुलाकात। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम नबुवत मिलने से पहले मिस्र से मदीन गए और वहाँ हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बेटी हज़रत मरियम से शादी हुई। 10 साल बाद मदीन से मिस्र अपनी वालदा से मिलने के लिए रवाना हुए। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने वापसी के लिए बकरियों का रेवड़ और कुछ सामान बतौर तोहफा भी दिया। सर्दी के दिन थे, रास्ता नया था, बीवी साथ थी, बकरियों का रेवड़ भी साथ था। ऐसे में आपकी जौजा हज़रत मरियम की तबीयत ख़राब हो गई। शदीद सर्दी की वजह से आग की ज़रूरत महसूस हुई। ऐसे में उन्हें एक तरफ आग नज़र आई। उन्होंने अपनी बीवी से कहा, तुम यहाँ ठहरो, मैंने उस तरफ आग देखी है, मैं तुम्हारे लिए कुछ आग लाता हूँ, हो सकता है वहाँ कोई रास्ता बताने वाला भी मिल जाए। इससे पहले आप चुकमाक से रगड़कर आग चलाने की कोशिश कर रहे थे, आग ना चल सकी, इसलिए उन्हें इस तरफ जाना पड़ा जिस तरफ आग नज़र आई थी। आग देखकर आपको खुशी का एहसास हुआ था, क्योंकि आपका ख्याल था कि आप रास्ता भूल गए हैं। वहाँ पहुँचकर आपने कुदरत का एक अजीब नज़ारा देखा। कोहेतूर पर एक दरख्त में बहुत ज़ोर की आग लगी हुई थी। आग जिस कदर भड़कती थी, दरख्त उतना ही सरसब्ज नज़र आता था। मतलब ये कि उस आग से दरख्त जल नहीं रहा था, सरसब्ज हो रहा था। उससे ज़्यादा अजीब नज़ारा और हो भी क्या सकता था। अब मूसा अलैहिस्सलाम आगे बढ़े। वो सोच रहे थे कोई जलती हुई शाख नीचे गिर जाए तो वह उसे उठा कर ले जाए। वो जूं जूं आगे बढ़ते गए, दरख्त आगे सुरकता गया। हैरत के इस आलम में एक आवाज़ आई, हज़रत ए मूसा, यकीनन मैं तेरा रब हूँ, सो तू अपनी दोनों जूतियाँ उतार दे, क्योंकि तू तुवा नामी मुकद्दस मैदान में है। उस वक्त हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं हाज़िर हूँ, मैं तेरी आवाज़ सुनता हूँ, आहट भी पाता हूँ, मगर ये दिखाई नहीं देता कि तू कहाँ है। आवाज़ आई, मैं तेरे ऊपर हूँ, मैं तेरे साथ हूँ, मैं तेरे सामने हूँ, मैं तेरे पीछे हूँ, और तेरी जान से ज़्यादा तेरे नज़दीक हूँ। उस वक्त हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कैफियत ये थी कि अपने एक बाल से अल्लाह का कलाम सुन रहे थे, यानी एक एक बाल से अल्लाह का कलाम सुन रहे थे। मतलब ये कि सुनना सिर्फ कानों से नहीं बल्कि बदन के तमाम आज़ा से हुआ। उसका मतलब ये था कि जिस चीज़ को आप आग समझ रहे थे वो आग नहीं बल्कि अल्लाह ताला की एक तजल्ली थी। यहाँ सवाल ये भी है कि मूसा अलैहिस्सलाम को कैसे यकीन हुआ कि ये आवाज़ अल्लाह ताला ही की है। इसका जवाब ये है कि अल्लाह ताला ने आपके दिल को इस पर मुतमईन कर दिया था, यानी वो यकीन कर लें कि ये आवाज़ अल्लाह ताला की ही है। दूसरे ये कि बदन के तमाम आज़ा कानों के साथ सुनने में बराबर के शरीक थे। इससे भी समझा गया कि ये अल्लाह ताला की आवाज़ है। जूतियां उतारने का हुक्म इसलिए हुआ कि ताज़ीम करना मकसद था, जैसा कि काबा शरीफ में जाते वक्त जूतियां उतार दी जाती हैं। इस वादी का नाम तुआ था। अल्लाह ताला ने ज़मीन के ख़ास ख़ास हिस्सों को अपने हिकमत से ख़ास शर्फ बख्शा है, जैसे बैतुल्लाह, मस्जिद नबवी, मस्जिद अक्सा, वादी तुआ भी उन्हीं मुकद्दस मकामात में से है जो कोहे तूर के दामन में है। अब अल्लाह ताला ने फरमाया, अब आप मेरी वही को कान लगा कर सुने, मैं ही माबूद हूँ और कोई नहीं, आप सिर्फ मेरी इबादत के लिए हैं, किसी और की किसी किस्म की इबादत ना करना, मेरी याद के लिए नमाज कायम करना मेरी याद का बेहतरीन तरीका है। इसके साथ ही अल्लाह ताला ने आपको दो मौजज़े अता फरमाए। चुनाचे अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ मूसा, तेरे दाएं हाथ में क्या चीज़ है? आपने जवाब दिया, मेरी लाठी है, मैं इस पर सहारा लेता हूँ और बकरियों के लिए इससे पत्ते झाड़ता हूँ और दूसरी हाजतें पूरी करता हूँ। अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ मूसा, इस लाठी को ज़मीन पर डाल दे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने लाठी को नीचे डाल दिया, वो उसी वक्त बड़ा अजदहा बन गई
اور پھنکارتے ہوئے ادھر ادھر دوڑنے لگا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اجدہے کو دیکھ کر گھبرا گئے۔ تب اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، اسے پکڑ لو، ڈرو نہیں، ہم اسے ابھی پہلی حالت میں لوٹا دیتے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کو یہ سنتے ہی اطمینان ہو گیا اور آپ نے بغیر کسی جھجک کے اس اجدہے کو پکڑ لیا۔ جو ہی آپ نے اس پر ہاتھ ڈالا، وہ پھر سے لاٹھی بن گئی۔ اب آپ کو دوسرا معجزہ یہ دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، اپنا ہاتھ بغل میں دبا کر نکال لو، وہ چاند کی طرح چمکتا ہوا نکلے گا۔ یہ دوسری نشانی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ دونوں چیزیں فرعون اور اس کے سرداروں کے پاس لے جانے کے لیے تیرے رب کی طرف سے دو سندیں ہیں، بے شک وہ بڑے نافرمان لوگ ہیں۔ یہ دونوں معجزے اس مقام پر اللہ تعالیٰ نے اس لیے عطا فرمائے کہ آپ ان زبردست نشانیوں کو دیکھ کر یقین کر لیں۔ یہ معجزے دیکھ کر آپ کو یقین ہو گیا کہ کلام کرنے والے باری تعالیٰ ہی ہیں۔ ان معجزات کے علاوہ بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو معجزات عطا فرمائے۔ اس موقع پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے درخواست کی، باری تعالیٰ میرا سینہ کھول دے اور میرے لیے میرے کام کو آسان کر دے، اور میری زبان کی گرہ کو کھول دے تاکہ لوگ میری بات کو سمجھ سکیں، اور میرے بھائی ہارون کے ذریعے میری طاقت کو مضبوط کر دے اور اسے میرے کام میں شریک کر دے۔ اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، باری تعالیٰ، مجھ سے تو ان کا ایک آدمی قتل ہو گیا تھا، وہ تو مجھے مار ڈالیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، فکر نہ کرو، وہ تمہارے پاس بھی نہیں آ سکیں گے، میری مدد ہر وقت تم دونوں کے ساتھ رہے گی۔ مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ہر طرح تسلی دی۔ پھر آپ مطمئن ہو کر طور سے واپس روانہ ہوئے۔ آپ اپنی اہلیہ محترمہ کے پاس پہنچے، انہیں ساتھ لے کر مصر کی طرف روانہ ہوئے۔ منزلیں طے کرتے جب مصر میں داخل ہوئے تو رات کا وقت تھا۔ اس طرح رات کے وقت اپنے گھر میں داخل ہوئے، وہیں حضرت ہارون علیہ السلام بھی آ گئے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو فرشتے کے ذریعے نبوت کی خبر دے دی تھی، اور یہ بھی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس آ چکے ہیں۔ گھر میں داخل ہوتے ہی حضرت ہارون علیہ السلام بھائی سے لپٹ گئے۔ اس طرح موسیٰ علیہ السلام 10 سال بعد اپنے گھر والوں سے مل سکے۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنے احسانات ان الفاظ میں یاد دلائے، اے موسیٰ، تیری سب درخواستیں قبول کر لی گئیں، اور بلا شبہ ہم تجھ پر ایک اور مرتبہ بھی احسان کر چکے ہیں۔ وہ احسان اس وقت کیا تھا جب ہم نے آپ کی ماں کو وہ بات الہام کی تھی کہ اسے صندوق میں رکھ دے، پھر اس صندوق کو دریا میں ڈال دے، پھر دریا اسے کنارے پر لے جائے تاکہ وہ شخص اٹھا لے جو میرا بھی اور اس کا بھی دشمن ہے۔ اور میں نے تجھ پر اپنی طرف سے محبت ڈال دی تھی تاکہ جو دیکھے تجھ سے محبت کرے اور تو میری نگاہ کے سامنے پرورش پائے۔ یہ وہ وقت تھا جب تیری بہن چلی ہوئی فرعون کے گھر آئی اور کہنے لگی، تم کہو تو میں تمہیں ایسی عورت کے بارے میں بتاؤں جو اسے دودھ پلا سکے، پھر ہم نے تجھے تیری ماں کی طرف لوٹا دیا تاکہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی رہیں، اور تو نے ایک شخص کو قتل کر دیا تھا، پھر ہم نے اس کی پریشانی سے تجھے نجات دی، اور ہم نے تجھے کئی طرح سے امتحانوں میں مبتلا کیا، پھر تو مدین میں کئی سال رہا، آخر کار ایک وقت مقررہ پر جو مقدر تھا تجھے یہاں لے آیا، اور میں نے تجھے خاص اپنے لیے منتخب کیا ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا، اب تو اور تیرا بھائی دونوں میری نشانیاں لے کر جاؤ، اور میرے حکم میں سستی نہ کرنا، تم دونوں فرعون کے پاس جاؤ، وہ بہت حد سے گزر چکا ہے، پھر اس سے نرم بات کرنا، شاید وہ نصیحت مان لے یا ڈر جائے۔ اس پر دونوں نے عرض کیا، الہی، ہمیں ڈر ہے کہ کہیں وہ ہم پر حملہ نہ کر دے اور زیادہ سرکشی پر نہ اتر آئے۔ اللہ تعالیٰ نے پھر تسلی دی کہ تم بے خوف ہو کر اس کے پاس جاؤ اور میرا پیغام اسے پہنچاؤ، میں تمہارے ساتھ ہوں، میں سنتا ہوں اور دیکھتا ہوں۔